जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। जय संगत जी, शुक्राना संगत जी। संगत जी, ये मेरा दूसरा शुक्राना सत्संग है। संगत जी, ये मेरा हाँ दूसरा शुक्राना सत्संग है। संगत जी, शुरू करने से पहले मैं मंत्र जाप करांगी। ओम नमो शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमो शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमो शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमो शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। हाँ जी संगत जी, मैं पहले सत्संग में बताना भूल गई थी कि गुरु जी का स्वरूप मुझे कैसे मिला, कैसे कैसे गुरु जी ने हमें वहाँ पर पहुँचाया। सब गुरु जी जानते हैं कैसे हमें कहाँ से क्या चीज़ मिलनी है। संगत जी, मैं ना इतना मतलब कि इतना मुझे था ना, अभी गुरु जी का स्वरूप मुझे कहाँ से मिले, कहाँ से मिलेगा, कैसे मिलेगा। मैं मतलब कि बहुत जनों को मैंने ना अभी इंस्टाग्राम पर मैसेज करना, कभी कुछ भी कैसे मिलेगा को पता ही नहीं चल रहा था मुझे संगत जी कि मंदिर कहाँ पे है, छतरपुर कहाँ पे है। कि संगत जी देखो, मैं यूट्यूब पर सत्संग सुन रही थी आंटी का। तो आंटी बोल रहे थे कि मुझे गुरुजी से ऐसे लगाव हो गया। तो फिर मैं कहती सोच रही थी कि मैं गुरुजी का स्वरूप मुझे मिल जाए, एक ही मिल जाए। कहती क्यों ना शाम को मुझे पोस्ट ऑफिस राही 10 रूप आ गए मेरे घर में। कहती मैं हैरान, मैंने पोस्ट ऑफिस वाले को कहा भी मैंने तो नहीं ऑर्डर किए, भी ये मैं ऑर्डर नहीं किया है, मेरा ऑर्डर नहीं है। तो वो पोस्टमैन बोला कि आपका ही एड्रेस है तो आपका ही होगा। तो संगत जी, जब मैंने देखा 10 रूप गुरु जी के, तो मेरे मन में आया गुरु जी कि इस आंटी को तो 10 रूप मिल गए, कि मुझे एक ही स्वरूप मिल जाए, है ना। तो भी मुझे तो एक ही स्वरूप बहुत है, एक मिल जाए बहुत है। संगत जी, फिर क्या हुआ, मैं और मेरी बेटी बोली मम्मा चलो तुझे ना आज मैं कपड़े दिलवा कर लाती हूँ, तो गर्मियाँ वाले। तो चलो, मैं क्या आज आज नहीं नहीं मम्मा आज ही जाना है। तो मैंने बोला ठीक है चलते हैं, चले जाते हैं। चलो संगत जी, हमने चलो तैयार तीर हुए, घर से निकले। तो बेटी ने बोला, मैं क्या कहाँ किधरली साइड जाना है मार्केट में। तो वो बोली मम्मा चलो आज कैंप में चलते हैं। हमारे यहाँ लुधियाना में कैंप है संगत जी, बस स्टैंड के पास। तो चलो मैं उधर को स्कूटरी मोड़ ली, तो हम चलो जाने लगे। चले गए संगत जी। हम जाते जाते तो हमने जो सड़क जहाँ से जाना था रास्ते से, वो रास्ते में इतनी भीड़ थी ना संगत जी, बहुत ज़्यादा भीड़ थी। तो हमने क्या किया, मैंने मन ही मन बोला, मैं बेटी को बोल रही हूँ कोई और रास्ता नहीं है अभी, यहाँ तो बहुत भीड़ है, टाइम बहुत लग जाएगा। तो बेटी बोली, बेटी तो नहीं बोली, बाहर रिक्शे वाला था, वो रिक्शे वाला बोला हाँ ये रास्ता है, यहाँ साथ में गली में जाकर ना आगे निकल जाता है रास्ता। तो संगत जी चलो हमने वो गली में स्कूटी डाली, तो रास्ते चले गए हम। तो वहाँ देखा संगत जी, साथ वाली गली में जहाँ से हमने जाना था, वहाँ ना निके निके पप्पी थे डॉगी के, वो खेल रहे थे, बहुत छोटे थे। तो बेटी बोली मम्मा नहीं, नीचे आ जाएंगे, हम ना आगे वाली गली चलते हैं, वो देखते हैं कहाँ से निकलती है, वहाँ से चलते हैं। चलो संगत जी, मैंने क्या किया, आगे वाली गली में डाल ली स्कूटरी, तो हम जाने लगे। तो बेटी बोलने लगी मम्मा रुको रुको, जहाँ भी रेडीमेड कपड़े ना दुकान है यहाँ भी, हम चलो जहाँ चलते हैं। तो बेटी, मैंने कहा ठीक है, मैंने स्कूटी रोकी, तो हम अंदर चले गए। अंदर जाके देखा तो चलो देखने लगे कपड़े। मैंने अपने एक दो पा के देखे कमीज़ वगैरह, वो मेरे नहीं आ रहे थे, टाइट थे। मैंने लड़की को बोला मेरे नाप का है नहीं कोई भी, है ना। तो वो बोलने लगी नहीं भी यही साइज़ है हमारे पास। तो मैं कहा नहीं मुझे तो डबल एक्सल चाहिए, एक्सल के थे सारे। चलो मैंने क्या किया,
मैं क्या चलो ठीक है, फिर मैं वापस मुड़ने लगे हम। इतने में बेटी का ध्यान गया संगत जी, गुरु जी का स्वरूप लगा हुआ था वाइट वाला। तो बेटी मुझे इशारे से कहती है मम्मा गुरुजी, मम्मा गुरुजी। तो मैंने देखा, मैं क्या हाँ, मैं बड़े खुश हुई। मैंने कहा अभी आप भी मानते हो गुरुजी को? वो कहती, वो लड़की बोली कि ਵੀਰੇ ਵੀਰੇ नहीं जाते हैं। मैं कहा अच्छा। तो मैंने उन्हें पूछा, मैं कहा ਵੀਰੇ भी स्वरूप कहाँ से मिला आपको, कहाँ मिलते हैं स्वरूप गुरुजी के? तो वो बोला मिल जाते हैं, जो प्रीत पैलेस है ना उसके पास एक शॉप है, वहाँ मिल जाते हैं। मैं क्या ठीक है। कहते प्रिंट करवा के दे देते हैं, जो आपको पसंद होगा ले लेना। मैं क्या ठीक है। मैं क्या थैंक यू, आपने बता दिया। भी मैं ना कब से देख रही हूँ कहाँ से मिलेगा गुरुजी का स्वरूप, कैसे भी मिलेगा। अच्छा। मैं क्या शुक्रिया। मैं कह के ना दुकान से आने लगी। इतने में ना उन्होंने बाज मारी मुझे, 1 मिनट रुको। मैं रुक गई। वो कहने लगे आपके पास कोई भी स्वरूप नहीं है? मैंने बोला नहीं संगत जी, मेरे पास कोई भी स्वरूप नहीं है। भी मैं अभी तो मेरे पास भी आप फिर वो कहते रुको 1 मिनट। वो लड़की को बाज मारी उन्होंने, कहते बेटा उरे आओ। वो आए, कहते लिफाफा लेकर आना बेटा। वो लिफाफा लेकर आई। उन्होंने मुझे लिफाफे में डालकर गुरुजी का स्वरूप दे दिया। मैं इतनी खुश हुई कि वाह, मैंने तो आज गुरुजी से बोला था कि गुरुजी मुझे तो एक ही स्वरूप दे दो, बहुत है मेरे लिए। भी वो आंटी को तो आपने 10 भेज दिए। तो गुरुजी, मुझे इतनी खुशी हुई बहुत, मैं उनको भी बताया। मैं क्या, मैं आज ही गुरुजी से बोला था। मैं लड़की को बताया बाहर निकलते वक्त ना, वो लड़की मेरे साथ ही आई हमारे, गल्ला मारती बातें कर रही थी। मैंने उसको बोला कि गुरुजी बोल रहे थे, मत कि मैंने गुरुजी से कहा था कि गुरुजी मुझे एक ही स्वरूप दे दो। माँ देख लो हम घूम घुमा कर ना आपकी शॉप पे कैसे आए हैं। मैं कहा पता ही नहीं कहाँ कहाँ से रास्ता निकल कर आए हैं हम। तो वो कहने लगी हाँ सब गुरुजी की मौज है, वो ही कराते हैं सब कुछ। तो मैं उनका थैंक्स किया, शुक्राना भी आपने मुझे स्वरूप दिया है ना। फिर मैं उन्होंने रास्ता मैंने पूछा कि गुरुजी का मंदिर कहाँ पे है ना, भी जहाँ भी संगत जाती है सारे। तो फिर उन्होंने बताया दुगरी में भी है, तो एक अपने छतरपुर दिल्ली में है। मैं कब आप गए हो कभी? कहते हाँ हम भी गए हैं, जब हम एयरपोर्ट गए हैं ना तो हम गए हैं 2-3 बार। भी हम ना कई बार कोल से ही साथ में ही आ गए, अंदर नहीं गए जा होया हमारे को। मैं क्या ठीक है, चलो हम आ गए। चलो बड़े खुश हम घर पे आए। संगत जी इतना मुझे हुआ, इतना मैं क्या वाह, सच्ची बात है। गुरु मैं सत्संग सुनती थी कि गुरुजी ने ऐसे हमें चीज़ दी, ऐसे हमें स्वरूप मिला, ऐसे ब्रेसलेट मिला, कि आज मुझे भी गुरुजी ने स्वरूप दिलवा दिया। देखो कैसे कैसे हम गए संगत जी, पहुँचाया गुरुजी ने हमें दुकान पे, कैसे स्वरूप दिलवाया। दिलो ऐसे हैं हमारे गुरुजी संगत जी, ऐसे हैं। देखो संगत जी एक बार की बात है संगत जी, हम ना मेरी बेटी और मैं दोनों छत पर बैठे थे। छत पर बैठे थे तो वैसे ही बैठे थे, जैसे शाम को हम ना जाते हैं फिर ऊपर कई बार, भी चलो हवा ले लेते हैं। तो भी हमारे बेड़ा वगैरह नहीं है, गैलरी वगैरह खड़ने के लिए नहीं है जगह, सारी बंद है। हम ना ऊपर चले जाते हैं घूमने के लिए। संगत जी हम बैठ गए ना, हमारे इतनी अच्छी फ्रेगनेस आई, इतनी अच्छी फ्रेगनेस आई। तो जब मुझे पता नहीं था इतना संगत जी, भी फ्रेगनेस का ना थोड़ा थोड़ा पता, सत्संग सुनती तो थी पर मुझे इतना नहीं पता था। संगत जी मैंने बेटी को पूछा कि तुम्हें भी आई है भी ऐसे फ्रेगनेंस भी फूलों की? वो कहती हाँ आई। आई संगत जी कुछ देर लिए आई, थोड़ी देर लिए आई खुशबू। तो मुझे बड़ा अच्छा लगा। फिर हम सत्संग सुनने लगे, ऐसे ऐसे हमें पता चलने लगा कि गुरुजी फ्रेगनेंस आती है जब गुरुजी आते हैं। तो संगत जी मत के छोटे छोटे सत्संग ऐसे बहुत हैं। तो
بھی کبھی بھول بھی جاتے ہیں ہم نا بتاتے بتاتے. تو جو میں نے لڑکی کی شادی والا میں نے پہلے بولا ہے نا بول دیا. دوسری بیٹی والا بھی پہلے یہ والا بھول گئی تھی سنگت جی. میں بھی یہ ستسنگ بھی میرا رہ گیا تھا بیچ میں. تبھی میں سوچا چلو کوئی میری بیٹی بولی میں بیٹی کو ستسنگ وہ کر کے ریکارڈ کر کے بھیجا. تو میری بیٹی بولی مما آپ نے وہ تو بولا نہیں سوروپ کیسے ملا تھا. میں کہا ہاں بیٹا مجھے بھی بعد میں یاد آیا. تو پھر میں کیا میں کوئی بات نہیں ہے اگلے ستسنگ میں بتا دوں گی. ہاں جی. پھر نا سنگت جی ایک بار میں بات بتاتی ہوں. میرے انکل جی کو میں نے بتایا کہ نا گرو جی کبوتر کے روپ میں بھی اپنے کو دکھتے ہیں. تیتلی سوروپ میں بھی دکھتے ہیں. اور بھی مور کے ہے نا درشن ہوتے ہیں. پھر بھی گرو جی سمجھو ہمیں درشن دے کر گئے ہیں. تو سنگت جی پھر نا پھر یہ بولنے مت کے دانا پاتے ہیں وہ آفس میں پاتے ہیں جی دانا. تو بولتے ہیں میرے کو آتے ہیں بہت کبوتر آتے ہیں کول بیٹھ کر بھی چلے جاتے ہیں. وہ ڈرتے نہیں ہیں. تو میں نے کہا ٹھیک ہے آپ نا شکرانہ گرو جی بول دیا کرو. تو میں نے انکل جی کو بولا کہندے ٹھیک ہے. تو میں نے بولا ابھی آپ کے تو اتنی بڑی پارک ہے نا تو تتلیاں بھی آتی ہوں گی. کہندے نہیں تتلیاں تو میں نے دیکھی نہیں کبھی. تو سال ہو گیا وہاں ڈیوٹی کو دوسرا سال چل رہا ہے سنگت جی. تو کہندے نہیں تتلیاں تو نہیں میں نے دیکھی کبھی بھی. تو چلو سنگت جی ہولی ہولی پھر ایک دن تتلی آئی. تتلی آئی ان کی نا پگ پر تتلی بیٹھ گئی. تو بیٹھ گئی تو ساتھ جو نال دوست تھا نا وہ نا وہ بنانے لگ گیا ویڈیو بنانے لگ گیا. تتلی بیٹھی ہے ان کو تو پتہ نہیں تھا ابھی ایدا ہے نا گل بات دا. تو وہ مووی بنانے لگ گیا اور وہ اتنے میں اڑ گئی. تو یہ پوچھنے لگے بھی کیا تھا. وہ کہندی تتلی تھی آپ کی پگ پر بیٹھی اور اڑ گئی. کہندے اچھا بس کہندے میں نے تھوڑا جہا دیکھا بس پھر اس کے بعد پتہ نہیں کہاں چلے گئی. تو سنگت جی ہولی ہولی پھر مجھے تھوڑے دنوں بعد آیا بولنے لگے آج ایک تتلی آئی تھی ہے نا اس سوروپ میں وائٹ سوروپ میں آئی تھی. پھر فون آیا آج بلیک سوروپ میں آئی تتلی. پھر ایک میں آیا کیا آج جیسا ریڈ چولا پایا ہوتا ہے نا گرو جی کے ایسی ہی تتلی آئی تھی ہے نا. پھر مجھے فون آنا پھر میں سمجھ جانا جب فون آتا تھا نا ان کا دن میں تو میں سمجھ جاتی تھی کہ تتلی کے درشن ہوئے ہوں گے ان کو. تو مجھے فون آیا پھر میں نے کہا آج تو اتنی تتلی آئی اتنی آئی کہ کہنے لگے کہ بلیک رنگ کی بہت آئی تتلی. تو آج بہت تتلی آئی پھر بڑے خوش یہ بھی بہت خوش میں بھی کہنا میں کہا جے گرو جی بول دیا کرو. ہاں پھر ان کو پتہ چل گیا تھا کہ جب بھی جے گرو جی بولنا ہے ہولی ہولی پھر پتہ چل جاتا ہے سنگت جی. گرو جی دیکھ لو مت کہ پھر میں نے سوچا مجھے فون آنے لگے ان کے میں کیا بھی تتلیاں چلو پارک ہے. تب میں بھی اپنے نا یہاں اوپر کھڑ کے دیکھتی ہوتی تھی کہ بھی اپنے بھی ساتھ میں گراؤنڈ ہے. تو میں دیکھا ابھی تتلیاں ہوں گی میں دیکھ رہا نہیں مجھے دکھنی نہیں سنگت جی کو بھی نہیں دکھی مجھے. چلو میں نے میرے من میں آیا کہ ان کے تو پارک ہے اتنے پھول لگے ہوئے ہیں تبھی اتنی تتلیاں بھی آ جاتی ہوں گی جی میں من میں آیا ہے نا. کئی بار بندے کے دماغ میں آ جاتا ہے ایسا سوچ ہو جاتی ہے نا سنگت جی. غلطی بھول چک تو ہو جاتی ہے انسان ہے ہم. سنگت جی جس دن ان کو چھٹی تھی نا اس دن ان کو دیکھ لو درشن ہوئے تتلی کے درشن ہوئے تو مجھے انہوں نے بولا کہندے مجھے تتلی میں درشن ہویا. تو میں نے کیا اچھا میں کیا بھی میں تو من 'ਚ سوچਦੀ ਸੀ ਵੀ ਚਲੋ ਉੱਥੇ ਤਾਂ ਹੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਪਰ ਇੱਥੇ میں کہا اچھا ہوئے آپ کو درشن. پھر انہوں کو کئی بار جب دفتر جانا انہوں نے ڈیوٹی پہ جانا نا پھر ساتھ میں تتلی درشن ہونے ان کو. تو پھر مجھے دکھانا جب میں نے دیکھنا نہیں مجھے دکھتی نہیں تھی. میں نے سوچا ابھی مجھے نہیں دکھتی ہے نا تو یہ تو دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں بھی ہے. تو پھر مجھے ایک دن پھر دوبارہ کہنے لگے پھر نہیں مجھے پتا سمجھ آئی جن اڑ گئی. پھر ایک دن سنگت جی مجھے انہوں نے بولا کہ جلدی جلدی پھر میں نے دیکھا مجھے وائٹ سوٹ میں دیکھے گرو جی تتلی سوپ پہ گرو جی
تو میں نے پھر شکرانہ کیا، شکر ہے، میں کہا گرو جی نے درشن دیا مجھے۔ گرو جی دیکھو آپا سوچ لیتے ہیں، میں یہ سوچتی تھی نا ابھی چلو یہاں تو اتنے پھول پھال نہیں ہیں، تبھی تتلیاں آتی نہیں ہیں۔ تو سنگت جی میں نے دیکھا، پھر میں ایک دن پھر دیکھتی، میں روز دیکھتی ہوں تو سنگت جی، پھر ایک دن مجھے بہت اچھی، پھر مجھے بھی اورنج بلیک روپ میں ایسے دکھی تتلی، شروع میں درشن ہوئے۔ پھر سنگت جی پھر مجھے وائٹ کے روپ میں ہوئے، ایسے ایسے، مطلب کہ مجھے اتنے نہیں درشن ہوتے جتنے پتی دیو کو ہوتے ہیں، انکل کو ہوتے ہیں۔ ہاں جی، اور میں پھر بھی دیکھتی رہتی ہوں، اب بھی میں دیکھتی رہتی ہوں، کبھی کبھار ہوتے ہیں، مجھے اتنے نہیں ہوتے سنگت جی۔ ہاں جی، جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، گرو جی کی موج ہے سنگت جی، کیسے درشن کرانے ہیں، کیسے، سب ان کو پتہ ہے گرو جی، سنگت جی۔ ہاں جی سنگت جی، اگر کوئی بولنے میں مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہوگی شکرانہ ستسنگ کرنے میں تو مجھے معاف کرنا سنگت جی، معاف کرنا گرو جی، بھول چک معاف کرنا۔ جے گرو جی، شکرانہ گرو جی۔ گرو جی میں اب آگیا لیتی ہوں، پریام لیتی ہوں ستسنگ کرنے کا، تو جانے سے پہلے میں منتر جاپ کروں گی، اور جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، اننتم اننتم شکرانہ، لکھ لکھ شکرانہ گرو جی، آپ اپنی سنگت کا اتنا دھیان رکھتے ہو میرے گرو پا۔ جے گرو جی، شکرانہ گرو جی۔ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਜੀ ਜਿੰਨਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰੀਏ ਉਨਾ ਕਮ ਹੈ ਗੁਰੂ ਜੀ। आपका ਲੱਖ ਲੱਖ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ, ਕਰੋੜੋਂ ਕਰੋੜੋਂ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਗੁਰੂ ਜੀ। ਜੈ ਗੁਰੂ ਜੀ, ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਗੁਰੂ ਜੀ। ਓਮ ਨਮੋ ਸ਼ਿਵਾਏ, शिव जी सदा सहाय। ओम नमो शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमो शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमो शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुकराना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुकराना मेरे गुरु पा।